बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज की इस वीडियो में मैं अल हबीब यंग सेवर अकाउंट के यूनिक फीचर्स आपको बताऊंगा। कितना प्रॉफिट मिलता है, उस पर कितना टैक्स लागू होता है, कौन कौन से लोग इसको ओपन करवाते हैं और कौन कौन सी फ्री सर्विसेज इसके अंदर हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अगर इसके अंदर अप टू 5 लाख इन्वेस्टमेंट करें तो 19.25% पर एनम आपको प्रॉफिट दिया जाएगा, और अगर इससे ज़्यादा का आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो 19% आपका सालाना प्रॉफिट होगा। तो ये किस तरह से कैलकुलेशन में करके बताता हूँ। यहाँ पे सपोज आप 1 लाख का इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपका माहाना बनता है 1582 रुपये, और सालाना आपका 19,250 रुपये बनते हैं। उसके बाद अगर आप फाइलर हैं तो 15% इसमें से टैक्स डिडक्ट हो जाएगा और 16,363, और अगर नॉन फाइलर हैं तो 35% टैक्स डिडक्ट होकर 12,513 रुपये हो जाएगा। उसके बाद जो अगर आप 5 लाख से ज़्यादा करते हैं तो उसका इस तरह से 19% के साथ करेंगे, और सपोज आप 6 लाख या 10 लाख जितना भी करते हैं उसका प्रॉफिट इस तरह से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। कमेंट में आप लिख लें जितना भी आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं या उसकी कैलकुलेशन करना चाहते हैं, मैं उसका रिप्लाई कर लूँगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये इसमें बेसिकली बच्चों के लिए अकाउंट है, खुसूसी तौर पे 18 साल से कम उम्र बच्चों के लिए डिज़ाइन किया गया है, और उनका इंडिपेंडेंट अकाउंट भी खोल सकते हैं। किस तरह से क्या क्या डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जानी है। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये इसमें फ्री एटीएम कार्ड मिलेगा। यहाँ पे फ्री तो नहीं लिखा हुआ, लेकिन हेल्पलाइन से मैंने कॉल करके अभी थोड़ी देर पहले कंफर्म किया है वीडियो बनाने से पहले। तो फ्री एटीएम कार्ड आपको मिलता है। उस पे जो ट्रांजैक्शंस लिमिट होती हैं वो 3000 पर डे आप उसमें विड्रॉ कर सकते हैं, इससे ज़्यादा आप विड्रॉ नहीं कर सकते। इसी तरह से पॉइंट ऑफ सेल हो गया, आप शॉपिंग वगैरह अगर करते हैं तो वो भी उसकी जो लिमिट है 3000 पर डे की है। उसके बाद अगर आपका वो रिप्लेसमेंट आपका कार्ड गुम हो जाता है तो 300 से आप वापस रिप्लेस कर सकते हैं, लेकिन इसके कोई सालाना चार्जेस नहीं है, कोई इशुएंस चार्जेस नहीं है एटीएम कार्ड के। उसके बाद जो इसकी ज़कात डिडक्शन होगी या फिर जो टैक्सेस वगैरह होंगे वो एज़ पर लॉ होंगे। और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो एटीएम कार्ड आपको मिलेगा वो 16 इयर्स या फिर उससे अबव के लिए होगा। इससे कम अगर आपकी उम्र है तो आपको एटीएम कार्ड अवेलेबल नहीं होगा। उसके बाद फ्री इशुएंस ऑफ बैंकर चेक है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलेगा। पहली चेकबुक जो है वो 10 चेक्स की वो फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिलने वाली है इसमें। फ्री ऑनलाइन बैंकिंग इसमें अवेलेबल है। फ्री ई स्टेटमेंट यानी कि आपका जो रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस है उस पर आपको फ्री ईमेल अलर्ट्स मिलेंगी। एसएमएस अलर्ट्स की फैसिलिटी इसमें आपको मिलेगी। और उसके बाद इंक्रीमेंटल रेट ऑफ प्रॉफिट हो गया, 6 मंथली प्रॉफिट पे आउट है, और प्रॉफिट कैलकुलेटेड ऑन मंथली एवरेज बैलेंस के हिसाब से होगा, और कोई मिनिमम बैलेंस की रिक्वायरमेंट नहीं है। उसके बाद अकाउंट ऑफर 2 टायर्स, 2 टायर्स हैं जो 2 स्लैब्स हैं, ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ, 5 लाख या फिर उससे ज़्यादा है। फ्री इंटरनेट बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग की फैसिलिटी है इसके अंदर। और उसके बाद आप ये देख सकते हैं कि रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स जो हैं उसको पहले देख लेते हैं, उसके बाद बाकी डिटेल्स देखते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कंप्यूटराइज सीएनआईसी आपके पास होना चाहिए। उसके बाद नाइकोप है अगर आप फॉरेन कंट्री में जॉब कर रहे हैं। उसके बाद प्रूफ ऑफ इनकम है, और उसके बाद चिल्ड्रन का बी फॉर्म या फिर स्टूडेंट आईडी कार्ड होना चाहिए आपके पास। और सैलरीड पर्सन हैं तो आपकी एम्प्लॉय या फिर सोर्स ऑफ इनकम होना चाहिए। अगर आप 18 साल से कम उम्र बच्चे का अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपका अपना सीएनआईसी, उसके बाद आप बच्चे का बे फॉर्म, अपना यूटिलिटी बिल, और अपना सोर्स ऑफ इनकम, ये चीज़ें चाहिए होंगी तो आपका अकाउंट उसी वक्त ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस और डाउनलोड फॉर्म किस तरह से। ये फॉर्म अगर अकाउंट ओपनिंग वाला फॉर्म मैं ऑलरेडी डाउनलोड करके ओपन कर चुका हूँ। यहाँ पे सिंपल इस तरह से आपने डिटेल्स डालनी है, और ये वाला फॉर्म आपको बैंक में मिलेगा और इसको फिल करके आपने देना होगा। उसके बाद शेड्यूल ऑफ बैंक चार्जेस की बात की जाए तो यहाँ पे आप इसको इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें हर तरह के छोटे मोटे चार्जेस इसके अंदर होते हैं। कोई भी आप इसको यहाँ पे कंट्रोल एफ करके फाइंड करके कोई चीज़ आप उसमें सर्च कर सकते हैं। और सपोज मैं एटीएम के बारे में कोई डिटेल चाहता हूँ तो एटीएम लिखूंगा
اور یہ رزلٹ اس کے آ جائیں گے، اور یہاں پہ یہ ساری ڈیٹیلز میں دیکھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے کوئی اسپیسیفک انفارمیشن آپ کو چاہیے ہو چارجز کے حوالے سے، وہ اس میں مینشن ہوگی۔ اس کے بعد یہاں پہ آ جاتے ہیں کی فیکٹ شیٹ کے اندر۔ تو کی فیکٹ شیٹ کے اندر ساری اس میں چارجز وغیرہ کی ڈیٹیل ہوتی ہے اس اکاؤنٹ کے ریلیٹڈ۔ تو اس کو میں اوپن کر لیتا ہوں، تھوڑا سا زوم کر کے آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ اگر کوئی چیز رہ گئی ہے تو وہ اس میں کور ہو جائے گی انشاءاللہ۔ یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اکاؤنٹ اوپننگ کے لیے 2000 کا بیلنس ریکوائرڈ ہوتا ہے۔ اس کے بعد رکھنے کے لیے بے شک اس میں زیرو بیلنس بھی ہو، کوئی ایشو نہیں ہے، آپ کا اکاؤنٹ بند نہیں ہوگا۔ اور جو پروفٹ ریٹ ہے وہ آلریڈی مینشن کر چکے ہیں، 5 لاکھ تک 19.25 اور ابو 19% ہو گیا، اور بائی اینول پروفٹ یعنی کہ سال میں 2 مرتبہ آپ کا پروفٹ دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ کا جو کیش ٹرانزیکشنز ہیں انٹر سٹی، یعنی کہ آپ کا اکاؤنٹ جس شہر میں موجود ہے کسی دوسرے شہر سے آپ ودرال یا ڈپازٹ کرتے ہیں تو کوئی چارجز نہیں ہے، حالانکہ دوسرے بینکس کے اکاؤنٹس میں یہ اس میں چارجز آپ سے چارج کیے جاتے ہیں، اس میں فری آف کاسٹ ہے۔ انٹرا سٹی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک ہی شہر کے اندر کسی بھی نزدیکی آپ بینک الحبیب کی کسی بھی برانچ میں آپ چلے جائیں، وہاں سے بھی ودرال اور ڈپازٹ فری آف کاسٹ ہوگا۔ اے ٹی ایم کا استعمال کرتے ہوئے بینک الحبیب کا فری آف کاسٹ پیسے نکلوائیں گے، دوسرے اے ٹی ایم سے آپ 35 روپے چارج ہوں گے پر ٹرانزیکشن کے۔ اس کے بعد ایس ایم ایس الرٹ جو فیسلٹی ہے وہ اگر ایکٹیویٹ کروانا چاہتے ہیں تو 200 روپے پر منتھ ہوگا۔ اور جو اے ٹی ایم کارڈ ہوتے ہیں ڈیبٹ کارڈ، وہ کم سے کم اس میں پے پاک ہوتا ہے، وہ زیرو یعنی کہ فری آف کاسٹ ہو جائے گا 16 ایئرز اینڈ ابو کے لیے۔ اس کے بعد اگر آپ کو یونین پے چاہیے تو 2500 روپے سالانہ آپ کو چارج کیا جائے گا۔ ویزا سگنیچر انٹرنیشنل پرپس کے لیے آپ کو 18,000 چاہیے ہوگا، 18,000 پر ایئر۔ اس کے بعد ویزا پلاٹینیم 7500، ویزا گولڈ 4000 اور ویزا سلور 2750 روپیز سالانہ چارج کیے جائیں گے۔ اس کے بعد جو آپ کی چیک بک ہوگی وہ فرسٹ جو 10 لیوز کی ہوگی وہ فری آف کاسٹ ہوگی۔ اس کے بعد ایڈیشنلی بڑی چیک بک چاہیے یا وہ 25 روپے حساب سے آپ کو پر چیک آپ کو چارج کیا جائے گا۔ اسٹاپ پیمنٹ 700 ہے۔ اس کے بعد اگر لوکل ریمیٹنس یعنی کہ بینکر چیک یا پے آرڈر بنوانا ہے تو اس کے کوئی چارجز اس میں نہیں ہوتے، اور باقی اسٹیٹمنٹ آپ کی فری آف کاسٹ ہے۔ ہاف ایئرلی اسٹیٹمنٹ بھی فری ہے۔ ڈپلیکیٹ اگر کرنا چاہتے ہیں تو 6 مہینے تک 35 روپے کی آپ کو اسٹیٹمنٹ ملے گی۔ فنڈ ٹرانسفر اگر کرنا چاہتے ہیں ایپ کے ذریعے یا ڈیجیٹل چینل کے ذریعے، تو ایپ یہ ہوتا ہے کہ بینک الحبیب کی ایپ ڈاؤن لوڈ کر لیں، یا ڈیجیٹل چینل یہ ہوتا ہے ویب سائٹ کے اندر آ جاتے ہیں، یہاں پہ یہ لاگ ان والا آپشن ہوتا ہے، لاگ ان کر کے آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ تو 25,000 تک آپ فری آف کاسٹ کر سکتے ہیں، 25,000 سے اوپر 0.1% یا پھر 200 روپے ان میں سے جو بھی کم ہوگا وہ آپ سے چارج کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ راست آئی ڈی پہ کرتے ہیں، جتنی بھی ٹرانزیکشن کرتے ہیں وہ فری آف کاسٹ ہوگا۔ راست آئی ڈی یہ ہوتی ہے کہ آپ جس بندے کو آپ نے پیسے بھیجنے ہیں اس کا انٹرنیشنل بینک اکاؤنٹ نمبر یعنی کہ آئی بی این نمبر 24 کا جو ہوتا ہے وہ آپ فل کریں اور اس پہ آپ اماؤنٹ بھیجیں گے تو راست والے آپشن سے فری آف کاسٹ ہوگا۔ ڈیجیٹل بینکنگ فری آف کاسٹ ہے، کلیئرنگ نارمل فری آف کاسٹ ہے، انٹر سٹی 300 اور سیم ڈے 500 ہوگی۔ اس کے علاوہ جو اکاؤنٹ کلوز آپ کروانا چاہتے ہیں تو وہ کسی بھی وقت آپ برانچ چلے جائیں، وہاں پہ اکاؤنٹ کلوزر فارم لے کے فری آف کاسٹ آپ اکاؤنٹ کو کلوز کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی اور انفارمیشن چاہیے ہو تو آپ نے کمنٹ کرنا ہے، اس کا رپلائی دیا جائے گا۔ چینل پہ نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ ہر اپڈیٹ ملتی رہے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم۔